खुदाम यसुम से जिसका फरमाना है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। मैं हमेशा इस बात पर जोर देता हूं कि बाइबल मुकद्दस की तशरीह का बेहतरीन असूल कॉन्टेक्स्ट है, और इससे आमतौर पर जो एक दूसरा लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो है हिस्टोरिकल ग्रामेटिकल मेथड, और फिर इसी से जुड़ा हुआ एक असूल होता है कि बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हुए आपने अपनी पांचों सेंसेस को मुतहरिक रखना है। तो आइए पहले हम खरूज 14 बाब उसकी 13 और 14 आयत पढ़ते हैं, जहां पर लिखा है, तब मूसा ने लोगों से कहा, डरो मत, चुपचाप खड़े होकर खुदावंद की निजात के काम को देखो जो वो आज तुम्हारे लिए करेगा, क्योंकि जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो उनको फिर कभी ना देखोगे। खुदावंद तुम्हारी तरफ से जंग करेगा और तुम खामोश रहोगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस हवाले से वाकिफ हैं, यानी कि जब मूसा बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लाता है तो अब वो बहरे कुलसम के किनारे पर पहुंच जाते हैं। तो जब वहां पर है तो ज़ाहिर है आगे तो उन्हें अभी कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है, और ऊपर से मसला ये है कि फिरौन की नीयत बदल जाती है और वो बनी इसराइल का पीछा करते हुए आ जाता है। तो अब ज़रा इस सारी सूरत हाल में आप अपनी 5 सेंसेस को ज़रा इस्तेमाल कीजिए कि किस तरह की तस्वीर आपको नज़र आती है। तो अगर तो आप ठीक तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि अगर पीछे से फौज आ रही है तो कैसा वहां पे एक होगा, शोर होगा, होगा, शायद उनकी तलवारों की खनक सुनाई दे रही होगी, घोड़ों के सुमों की आवाज सुनाई दे रही होगी, उनके रथ जो हैं जो लोहे से बने होते थे उनकी खड़खड़ सुनाई दे रही होती और वो ललकार रहे होंगे। तो ये सब कुछ है जो कि बनी इसराइल को वहां पर सुनाई दे रहा है। और फिर अगर वो सामने देखें तो आगे बहरा कुलसम है, यानी कि वो अब आगे भी नहीं जा सकते हैं, और पीछे से फौज आ रही है। तो इस सारे वक्त में आप सोचिए कि बनी इसराइल में जो मुख्तलिफ लोग हैं उनका क्या रवैया होगा। तो शायद खवातीन जो है वो चिल्ला रही हो, और माओं को चिल्लाता देखकर जो बच्चे हैं वो भी चलाना शुरू हो गए हों। और जब इस तरह की सूरतें होती है तो उसको बड़ी डिप्रेसिंग एटमॉस्फेयर बन जाती है। तो जो आम लोग होंगे शायद वो भी परेशान हो गए होंगे, इवन जो सूरमा है उनको भी समझ नहीं आ रही होगी कि अब क्या करें, इतनी बड़ी फौज आ रही है और ऐसे लोग हैं जिनके वो गुलाम रहे हैं, नफ्सियाती तौर पर ये उनसे अपने आप को बहुत कमतर समझते हैं। तो इस सारी सूरत हाल को अगर आप एक जुमले में समोना चाहें तो वो होगा कि जो उस वक्त फिजा थी वो खौफ से लबरेज थी। तो अब इस तरह की सूरत हाल में मूसा खुदा का पैगाम लोगों तक पहुंचाता है, बनी इसराइल तक पहुंचाता है, और पैगाम यह है कि डरो मत। अब ये बात अपने आप में बहुत ही अहम है, क्योंकि जब कोई मुश्किल सूरत हाल आती है तो उस वक्त जो पहली चीज हमें घेरती है वो खौफ है। और खौफ का मसला ये है कि ये आपको किसी काम करने के काबिल नहीं छोड़ता है, क्योंकि आपके हाथ पैर अगर पहले ही फूल गए हैं तो फिर आप ज्यादा दलेरी के साथ उन हालात का सामना नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए जो खुदा ने हुक्म दिया, वो पहला जो हुक्म दिया, जो मेन खुदा ने कहा कि डरो मत, और फिर आगे उसकी चंद एक तफसीलात बताई गई हैं कि किस तरह से वो इस खौफ पर काबू पा सकते हैं। तो उनमें पहली चीज जो बताई गई वो कहा गया है कि चुपचाप खड़े रहो। अब अगर आपने इन 2 आयात को जो अभी हमने पढ़ी है गौर से सुना है तो इसमें 2 दफा इस तरह का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। अभी तो हमने कहा चुपचाप खड़े रहो, और फिर 14वीं आयत में बताया गया है कि खामोश रहो। अब उर्दू जुबान में देखें तो ये दोनों लफ्ज ही आपस में मिलते जुलते हैं, लेकिन इब्रानी जुबान में ये 2 अलग लफ्ज हैं। तो जब खुदा ने हुक्म दिया खौफ ना करो तो साथ ही कहा कि चुपचाप खड़े रहो। तो इसके लिए जो इब्रानी जुबान में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो है यात्साव, और इसका ये मतलब नहीं है कि तुमने बोलना नहीं है, चूंकि जब चुपचाप हम कहते हैं तो उसका आमतौर पे मतलब होता है कि हमने चुप हो जाना है, लेकिन असल जुबान में इसका मतलब होता है कि किसी जगह पर मजबूती से खड़े हो जाना, मजबूत पांव से किसी जगह पर खड़े हो जाना। और इसमें जो पहलू हमें नजर आता है वो मेंटल प्रेपरेशन का है, और इसीलिए इंग्लिश में ये कहा जाता है कि जो फियर है इसका 2 नतीजे निकलते हैं, यू फाइट और यू फ्लाइट, यानी कि या तो आप लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं या फिर आप भाग जाते हैं। तो यहां पर
خدا کا کہنا ہے کہ حالات جو بھی ہیں آپ نے ان کا سامنا کرنے کے لیے مضبوطی سے کمر کس لینی ہے، آپ نے اپنے پاؤں پر مضبوطی سے کھڑے ہو جانا ہے، یعنی کہ ذہن بنا لینا ہے کہ آپ نے اس صورتحال کا سامنا کرنا ہے۔ اور پھر جیسے میں نے بتایا کہ 14ویں آیت کے آخر میں بتایا گیا ہے کہ خاموش رہو، اور اس کے لیے جو عبرانی زبان میں لفظ استعمال ہوا ہے وہ خارش ہے، جیسے خارش ہوتا ہے لیکن یہ خارش ہے، اور اس کے تو کئی ایک ترجمے کیے گئے ہیں، کئی ایک معنی بنتے ہیں، لیکن ہمارے موضوع کے لحاظ سے 3 امپورٹنٹ ہیں۔ تو اس کا جو پہلا ترجمہ کیا جاتا ہے کہ اپنے کان بند کر لینا۔ اب یہ بڑی ہی اہم بات ہے، چونکہ ہم نے دیکھا کہ جو فضا تھی اس میں گھوڑوں کے سموں کی آواز ہے، رتھوں کی آواز ہے، فوجیوں کے للکارنے کی آواز ہے، بحر کلزم کا جو پانی ہے وہ شور کر رہا ہے، لوگ آپس میں شور کر رہے ہیں، اور خدا تعالیٰ کہتا ہے کہ اپنے کان اس سارے شور کی طرف سے بند کر لو۔ اور پھر دوسرا اس کا مطلب بنتا ہے اپنی زبان کو قابو میں رکھ لینا۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایک اور ہمیں نقطہ ملتا ہے، چونکہ یاد رکھیے کہ جو کچھ آپ کہتے ہیں اس کا اثر ہوتا ہے، اور جو عام طور پہ آپ کہہ رہے ہوتے ہیں وہ آپ کی اندر کی حالت کا اظہار ہوتا ہے۔ تو جب خدا نے کہا کہ خوف نہ کرو، تو آپ نے پہلے تو اپنی زبان پر قابو پانا ہے، چونکہ اگر آپ نیگیٹو بولیں گے اور نیگیٹو ہی کہیں گے تو ان باتوں کا اثر خود آپ کی باڈی پر ہوتا ہے، آپ کے ذہن پر ہوتا ہے۔ تو جب خدا تعالیٰ خارش کہتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے کہ باہر والے شور سے بھی اپنے کان بند کر لو، اور جو تمہارے اندر سے اٹھ رہا ہے اس کو بھی اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دو، اس کو لفظوں کی صورت اختیار کرنے نہ دو۔ اور تیسرا جو اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے وہ انگلش میں کہتے ہیں ہولڈ پیس، یا اردو میں ہم کہیں گے تو اپنے اعصاب پر قابو رکھنا۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر کسی صورتحال میں ہمارے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں تو پھر ہم اس صورتحال کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں، تو اس لیے ضروری ہے کہ جب خدا تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے اعصاب پر قابو رکھنا ہے تو رکھیے، چونکہ صورتحال تو آ ہی گئی ہے، اب جو بھی ہوگا اس کو تو آپ روک نہیں سکتے ہیں، لیکن آپ اپنے کانوں کو ایسے غلط باتیں سننے سے روک سکتے ہیں، آپ اپنی زبان کو ایسی باتیں کہنے سے روک سکتے ہیں، اور پھر اپنے اعصاب کو بے قابو ہونے سے روک سکتے ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ کیسے ہوگا؟ تو اس کا جواب بھی موسیٰ اس آیت میں دیتا ہے کہ چپ چاپ کھڑے رہو اور خدا کی نجات کے کام دیکھو، کہ یعنی کہ اس دوران میں جب تم یہ سارا کچھ کر رہے ہو تو تم صرف آئیڈیلی کھڑے نہیں ہو، بلکہ تم توقع کر رہے ہو کہ خدا کچھ کرنے جا رہا ہے۔ انگلش میں اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے ایکسپیکٹنٹ ہوپ، یا ویٹنگ اپون دا لارڈ، کہ خدا کا انتظار کرنا، یعنی کہ اس طرح سے تیار رہنا کہ خدا ابھی کچھ کیا چاہتا ہے، ابھی وہ کچھ کرنے جا رہا ہے۔ چونکہ اوپر جتنی باتیں میں نے کہی ہیں یہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ آپ کو اپنی ذات سے باہر کسی چیز پر بھروسہ نہ ہو، جب تک کہ آپ کو پاس کوئی امید نہ ہو کہ کسی طرح سے کوئی ریلیف آ سکتا ہے۔ اور پھر اگلا مرحلہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بڑے ہی پازیٹیو رزلٹ آتے ہیں، اور خدا تعالیٰ پہلے تو ان کے لیے بحر کلزم میں سے رستہ پیدا کرتا ہے، اور وہ بنی اسرائیل بڑی آسانی سے، بڑی خشکی سے چل کر اس میں سے پار کر جاتے ہیں، اور پھر وہی دریا جو ان کے لیے مصیبت بنا ہوا تھا وہ ان کے دشمنوں کے لیے ایک پھندا ثابت ہوتا ہے، چونکہ جب بنی اسرائیل کے پیچھے پیچھے جو فرعون اس کی فوجیں بھی انٹر ہوتی ہیں تو پانی بحر کلزم کا اپنی جگہ پر آ جاتا ہے، تو اس طرح سے وہ ساری فوجیں جو ہیں اس میں بہہ جاتی ہیں۔ تو یہ تجربہ خدا کے لوگ ہمیشہ سے ہی کرتے آئے ہیں، اور یہ تجربہ خود آپ بھی کر سکتے ہیں۔ اور پھر آخری بات یاد رکھیے کہ یہ والا جو ایک پروسیس ہے، یہ والا عمل ہے جو زندگی میں کوئی ایک دفعہ ہم نہیں کرتے ہیں، بلکہ زندگی ECG کی طرح ہے کہ اس میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں جب تک آپ زندہ ہیں۔ تو کبھی ہمارے پاس خوشی ہوتی ہے، کبھی غم ہوتا ہے، کبھی اچھا وقت ہوتا ہے، کبھی کوئی کمزور وقت چلتا ہے، تو یہ والا اصول ہم نے ریپیٹ کرتے رہنا ہے۔ سیڈلی بنی اسرائیل کی جو نسل مصر سے نکلی تھی وہ ایسا نہیں کر پائے، حالانکہ خدا نے ان کو اتنی بڑی فتح دی، لیکن کچھ ہی دنوں بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بڑبڑا رہے ہوتے ہیں کھانے کے لیے، اور وہ دراصل کہتے ہیں کہ دیکھیں کہ کیا خدا ہمارے درمیان ہے بھی کہ نہیں ہے، اور ان کا بھروسہ ہی خدا پر نہیں ہے، ان کا اس طرح سے رشتہ ہی خدا کے ساتھ نہیں ہے، اور اسی لیے بحر کلزم سے تو وہ پار کر گئے، لیکن
जो बेयाबान था उससे वो कभी नहीं निकल सके, लेकिन ये सब कुछ आप उसी वक्त कर सकेंगे जब खुदा के साथ आपका रिश्ता है। और जब रिश्ता होगा और आपको इसका रिश्ते का यकीन होगा, तो फिर आपको पता होता है, आपके अंदर से आवाज आती है कि कोई ना कोई रास्ता खुल जाएगा। ये मैं नहीं कह रहा कि ये जादुई तौर पर अगले ही लम्हे में हो जाएगा, लेकिन ये मैं आपको बता सकता हूं बाइबल मुकद्दस से भी और शख्सी तजुर्बा से भी कि खुदा कोई ना कोई रास्ता जरूर निकालता है। तो आपने खुदा पर तवक्कल रखना है, खुदा से उम्मीद रखनी है कि वो अभी कुछ करना चाहता है, और चाहे जो भी सिचुएशन हो, जब आप ऐसा करेंगे तो आप फतह से बढ़कर गलबा पाएंगे। आपके गिर्द कितना भी शोर क्यों ना हो, आपने अपने अंदर के शोर को खामोश करना है, बल्कि खुदा की बात पर यकीन करना है कि वो कुछ करना ही चाहता है। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।